बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के। इस वीडियो का मकसद ये है कि जो इतने बेनिफिशरीज हैं उन तक ये पैगाम पहुंचाना है कि जो किस्त है उनकी अदायगी की वो जारी कर दी गई। 14,500 रुपए फटाफट चेक कर लो। ये वाली तमाम औरतें पेमेंट लेने के लिए जा सकती हैं। बड़ी खुशखबरी सुना दी गई है। अगर आपको भी नई किस्त नहीं मिली तो आपको भी मिल सकती है। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। तो बिल आखिर अचानक नई किस्त मिलना शुरू हो गई है, जबकि ऐसे अफराद जिनको 13,500 रुपए की किस्त मिलनी है, क्या वो भी इसमें शामिल हैं? इसकी डिटेल भी आपको फराहम करेंगे। अगर आपको भी ये बताया जा रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है, अगर आपको भी एक पेमेंट जारी हो चुकी है और दूसरी का वेट कर रहे हैं, तो आपके लिए बड़ी अपडेट आ चुकी है। ये किस्त आपको कहां से मिल रही है? अगर आप कल अपनी किस्त लेने के लिए जाते हैं तो कहां से आपको मिल जाएगी, इस हवाले से भी बताएंगे। क्या जो पुरानी औरतें हैं जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से रेगुलर तौर पर अपनी 13,500 की किस्त पहले भी वसूल कर चुकी हैं, अगस्त में वसूल की थी, सितंबर में वसूल की थी, या जुलाई वाली भी काफी लोग शामिल हैं, तो क्या उनको भी नई किस्त मिलेगी या उनकी भी नई किस्त आ चुकी है? जिन लोगों को बताया जा रहा है कि आप कफालत प्रोग्राम के लिए अहल हैं, अगर उन्होंने सिम भी वसूल नहीं की और उनकी सिम वाला स्टेटस भी अभी तक शो नहीं हो रहा, तो उनके लिए भी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जबकि ऐसे अफराद जिनको बताया जा रहा था कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और वायलेट सिम के हवाले से भी अभी तक आगाह नहीं किया गया, का स्टेटस चेंज नहीं हुआ, तो उनकी किस्त अब उन्हें मिलने जा रही है। अब तक कितने लोगों ने अपनी पेमेंट वसूल कर ली है? अगर आप भी जांच पड़ताल का मसला था या आप नाअहल हो चुके हैं और आपने सिम वसूल नहीं की, तो अब आपके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब आप भी अपनी किस्त हासिल कर सकते। किस तरीके से हासिल करेंगे और क्या बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आ चुके हैं, वो भी आपको मिलेंगे या नहीं, इसकी डिटेल भी आपको फराहम करेंगे। मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर ले। जिन नाजरीन ने अभी तक BISP इन्फोटेक्स को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि नई किस्त के हवाले से आने वाली लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आपको इसी चैनल के जरिए मिलती रहे। इस वक्त की बहुत बड़ी और अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो बिल आखिर अचानक नई किस्त मिलना शुरू हो चुकी है। किन किन खवातीन की आ चुकी है? ये वाली खवातीन अब अपनी पेमेंट्स लेने के लिए जा सकती हैं। 14,500 रुपए की किस्त अगर आप भी फटाफट चेक करना चाहते हैं तो चेक करने का तरीका भी आपको बताया जाएगा। बिल आखिर सब लोग इंतजार कर रहे थे कि भाई नई किस्त कब शुरू होगी। देखिए भाई, हम आपको गलत बयानी नहीं करेंगे, जो बात सच होगी वही आपके साथ शेयर करेंगे। सच पर मबनी मालूमात देना हमारी रवैया है और हम इसी रवैये को बरकरार रखना चाहते हैं। आपको पता है झूठी मालूमात से हमें सख्त नफरत है और हम झूठ आप तक आना भी नहीं चाहते। हम सब चाहते हैं कि जो रियल इन्फॉर्मेशन हो वही आप तक पहुंचे। हमारी कोशिश ज्यादा हद तक यही होती है। सबसे पहले आपको बता दें कि ये वाली खवातीन अपनी पेमेंट्स लेने के लिए जा सकती, इनकी किस्त मिलना शुरू हो चुकी है। याद रहे, ये 14,500 रुपए की किस्त है। जिस तरीके से हमने आपको बताया था कि जैसे ही 2026 शुरू होगा तो 13,500 वाली किस्त में इजाफा कर दिया जाएगा और 13,500 रुपए में 1,000 रुपए का इजाफा हो चुका है। अब 14,500 रुपए की किस्त काफी खवातीन को मिलना शुरू हो चुकी है। अब ज्यादातर अफराद सोच रहे होंगे कि भाई हमें तो 13,500 वाली किस्त मिलनी है। तो देखिए भाई, उन खवातीन के बारे में भी आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले उन खवातीन के बारे में आगाह करते हैं जिनकी किस्त आ चुकी है। सबसे पहले स्टेटस ये था जिन्हें बताया जा रहा था कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और जांच पड़ताल के बाद 8171 से मैसेज के जरिए आगाह किया जाएगा। अब देखिए भाई, ऐसे लोगों का स्टेटस तब्दील हो चुका है। अब उन्हें सिर्फ और सिर्फ एक ही लाइन में बताया जा रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। याद रहे, ये वो लोग हैं जिन्हें सिम हासिल करने के हवाले से कुछ भी नहीं बताया गया था और ना ही ये लिखा रहा था कि आप BISP वायलेट सिम की इजरा के लिए अहल हैं। तो ऐसे केसेस वाली खवातीन के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आप अपनी नई किस्त लेने के लिए जा सकते। ऐसे किस्म के वो लोग हैं
جن کو پہلے بھی یہی بتایا جا رہا تھا کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، اور انہیں یہ چیز بھی شو نہیں ہو رہی کہ آپ BISP وائلڈ سم کی اجرا کے لیے اہل ہیں، نہ ہی یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ پر وائلڈ سم جاری ہو چکی ہے۔ تو دونوں صورتوں میں جو ہے دونوں ریڈ پٹیاں انہیں شو نہیں ہو رہی، صرف اور صرف سنگل لائن والی پٹی شو ہو رہی ہوتی ہے، اور وہ بلیک رنگ میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے۔ تو ایسی خواتین کی پیمنٹس آ چکی ہیں اور وہ بھی اپنی پیمنٹس لینے کے لیے جا سکتی ہیں۔ تیسرے نمبر پر آپ کو بتاتے چلے جنہیں بتایا گیا ہے کہ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہیں، اگر آپ نے حال ہی میں اپنی نئی قسط وصول نہیں کی تو اپنی قریبی ادائیگی مراکز پر جا کر وصول کریں۔ تو ایسی خواتین کی بھی 1500 روپے کی قسط 14,500 روپے کی قسط آ چکی ہے۔ اب کافی لوگ یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ جنہیں بتایا گیا ہے کہ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہیں، اور ساتھ یہ بھی لکھا آ رہا ہے کہ آپ کے شناختی کارڈ پر BISP وائلڈ سم جاری ہو چکی ہے، تو کیا ایسے خواتین کی بھی نئی قسط آ چکی ہے؟ تو دیکھیے بھائی، آپ کو بالکل صاف اور کلیئر بات بتاتے چلیں، ایسی خواتین کو 13,500 روپے کی قسط ملنی ہے، اور 13,500 روپے کی قسط ابھی تک سٹارٹ نہیں ہوئی۔ ابھی 14,500 روپے کی قسط صرف انہی لوگوں کو ملنا شروع ہوئی ہے جن کا سٹیٹس ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ اب ایک اور سٹیٹس بھی ہے، وہ بھی آپ کو بتاتے چلیں۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے۔ پہلے انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ آپ BISP وائلڈ سم کی اجرا کے لیے اہل ہیں، انہوں نے اپنی ایک قسط پہلے ہی وصول کر لی تھی۔ اب یہ لوگ بھی جاننا چاہ رہے تھے کہ بھائی ہمارا کیا بنا، کیا ہماری قسط بھی آ چکی ہے اور ہمیں بھی لینے کے لیے جانا چاہیے؟ تو دیکھیے بھائی، اب آپ کا سٹیٹس چینج ہو چکا ہے، ایسی خواتین نے اپنی سم بھی وصول کر لی ہے۔ اب انہیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ پر BISP وائلڈ سم جاری ہو چکی ہے۔ تو جن لوگوں کو صرف اور صرف یہی بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے اور دونوں ریڈ پٹیاں شو نہیں ہو رہی، ایسے لوگ 14,500 روپے کی قسط وصول کرنے کے لیے جا سکتے۔ اگر دونوں پٹیوں میں سے ایک بھی ریڈ پٹی آپ کو شو ہو رہی ہو تو پھر آپ کی 13,500 روپے کی قسط آنے والی ہے۔ یہ قسط اسی مہینے کے بعد ملنا شروع ہو جائے گی۔ جبکہ ایسے افراد جو یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا ہمارے بچوں کے پیسے آ چکے ہیں، تو دیکھیے بھائی، جتنے بھی لوگ ہیں جن کا سٹیٹس ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں ان کے پیسے آ چکے ہیں۔ یہ وہ نئے لوگ ہیں جو ابھی اہل ہوئے ہیں، ان کی 14,500 روپے کی نئی قسط آ چکی ہے، کیونکہ انہوں نے 13,500 روپے کی قسط وصول نہیں کی تھی۔ اب نئے اہل ہونے کی بنا پر انہیں 14,500 روپے کی قسط دی جا رہی ہے، جبکہ جن لوگوں نے 13,500 روپے کی قسط پہلے وصول کر لی تھی اور ان کی ایک قسط باقی تھی، تو اب انہیں 13,500 روپے کی قسط ملے گی۔ یہ بالکل غلط نہیں ہے کہ آپ کو 14,500 روپے کی قسط نہیں ملے گی، بلکہ وہ بھی ملے گی۔ اب قسطیں جلدی ملنا شروع ہو جائیں گی۔ پہلے 13,500 روپے کی قسط ملے گی، پھر تھوڑے عرصے کے بعد 14,500 روپے کی قسط بھی مل جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ نئے اہل ہوئے ہیں انہیں قسط جلدی مل رہی ہے۔ اب آپ کا بھی نمبر آنے والا ہے، کیونکہ آپ سم کے لیے اہل ہیں، اس لیے آپ کو سم دینا ضروری تھا، اور اسی وجہ سے آنے والی قسط بھی آپ کو ملے گی۔ تو یہ آپ کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ اب آپ کو دو کام ہو چکے ہیں، ایک تو آپ کو سم مل چکی ہے اور دوسری آپ کی قسط بھی آنے والی ہے۔ جن لوگوں کا سٹیٹس کے حوالے سے ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ انہیں 14,500 روپے کی قسط ملنی ہے، وہ کل بھی اپنی قسط وصول کرنے کے لیے جا سکتے ہیں۔ جب آپ اپنی قسط وصول کر لیں اس کے بعد اپنی سم لینے کے لیے جا سکتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ 14,500 روپے کی یہ نئی قسط آپ کو ریٹیلر شاپ سے ملنا شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ بھی 14,500 کی قسط فٹافٹ چیک کرنا چاہتے ہیں تو چیک کرنے کا آسان طریقہ بھی بتا دیتے ہیں۔ آپ BISP ہیلپ لائن پر کال کر کے اپنی پیمنٹ چیک کروا سکتے ہیں، وہاں پر آپ کو پیمنٹ کا سٹیٹس بھی بتا دیا جاتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ 81 ویب لکھے، گوگل پر نیچے 81 ویب پورٹل لکھا ہوگا، اس پر کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد وہ اوپن ہوگا۔ اوپر آپ نے شناختی کارڈ لکھنا ہے بغیر ڈیشز کے، نیچے آپ نے وہ کوڈ انٹر کرنا ہے۔ کوڈ انٹر کرنے کے بعد چیک پر کلک کر کے معلوم کرنا ہے اور آپ کو سٹیٹس شو ہو جائے گا۔ آپ کو جو بھی سٹیٹس شو ہو آپ نے ویڈیو کے اندر کامنٹس کر کے لازمی بتانا ہے۔ تو ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں۔ جن لوگوں نے ابھی تک BISP انفو ڈیسک کو سبسکرائب